الحمد لله وكفى لا سيما على سيد الرسل وخاتم الانبياء وعلى اله وصحبه ومن بهديهم اما بعد واعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا درود الله اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا صدر جلسات أو مقتضى علماء الكرام أو ضمن جلسي شركاء علماء الكرام حافظان وعام مسلمان ضمن مقصات عظيمة مركزية الكاكي دخلت الموظف سلسلة دي برنامج الناشر الحمد لله لأن الله صلى الله عليه وسلم شان الله مقبل بان يشكره ورفعنا لك ذكرك الله تعالى شان يشكره الله تعالى ذكر أروحي لأخلاق الإمام بان يشكره محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تعرف وشكره جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم وتمام कायनात में तमाम पूरे खसीब के आका शख्सियत से अल्लाह रज़ा नरुस वाला मकाम ने औलारेंगे इमामुल अंबिया सय्यदुल अंबिया खातिमुल अंबिया सय्यदुल आदम वल आदम ज़मान का उस्ताद दस्तूर के अखवाले तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान अक़दस लाज़िम वरक़ात महमूद जवानी रही बयान किया जाता सिर्फ दागे नरमुनी पतोर पानी जमून अकाबिर उलमाए किराम मुस्तैबान तशरीफ फरमाई अकाबिर उलमाए किराम ये प्रोग्राम तो तशरीफ फरमाई असल की दागे बयानात की इंशाअल्लाह हम लोग तासुबा अगर गौर पाने और अगर जीवन में दाले उन लोगों को पिछले जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाम में खबर करी और आम मुसलमान इमाम इमाम सरदार इमाम अंबिया खातून अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ताखे के आखिर को बाला नाकारा किरदार अकवाल हक़म लोगों को कहे इंशाअल्लाह हम लोग आगे बयान करो तमाम मुक़र्ररों पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगाज़ और शख्सियत अल्लाह ने दिया रूह आगाज़ और इजरा कायनात पैदा करे और ये कौन के